अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और आज हम बात करेंगे जो इंतखाबात हैं उनके हवाले से कि 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात के सिलसिले में ख़ास तौर पर जो है वो 2 दिन जो बढ़ाए गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानब से, जो अहम केस है जिसमें कहा गया है कि तमाम सियासी जमातों को मौका फराम किया जाए कि वो इंतखाबात में हिस्सा ले सकें। और बड़े सख्त रिमार्क्स दिए गए और कहा गया हुकूमत को कि तमाम आईजीज़ को ये कहा जाए कि वो कागजात नामजदगी जो हैं वो दाखिल करवाएं। और ये पूरे मुल्क में जो है वाक़यात सामने आए जब कल जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाने के हवाले से जो सियासी जमातें हैं और कुछ आज़ाद उम्मीदवार हैं उनसे जो है वो कागजात नामजदगी तक छीन लिए गए। ये कहीं और नहीं हुआ, ये पाकिस्तान में ये सब कुछ हुआ और ये पंजाब में सबसे ज़्यादा वाक़यात जो हैं ये रिपोर्ट हुए। उस हवाले से एक बड़ी अहम जो ख़बर है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि उस हवाले से ज़िला हाफिज़ाबाद जो मेरा अपना ज़िला भी है जिसका मैं ज़िक्र कर रहा था, वहाँ पर कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए अमानुल्लाह संधू साबिक़ सदर बार हैं, वो अपने एक साथी वकील जो हैं शुएब भट्टी, उनके हमरा जब कागजात नामजदगी दाखिल करवाने के लिए आए तो वहाँ पर जो है वो पुलिस की जानब से जो है वो ना सिर्फ कागजात जो है वो छीने गए बल्कि वो बदमज़गी हुई कि उस पर जो तमाम वकला बिरादरी जो है वो इकट्ठी हो गई और डिस्ट्रिक्ट बार जो है वो हाफिज़ाबाद की जानब से आज यानी जुमे को जो है वो हड़ताल की गई। और इज़हार यकजहती के लिए पिंडी भटिया बार ने भी जो है वो आज हड़ताल की। और ये रवैया था एक डीएसपी कैसर जमील जो हैं गुज्जर, उनकी जानब से ये सारा कुछ हुआ। यानी बदमज़गी के हवाले से उन्होंने कागजात नामजदगी जो फाड़ने के हवाले से कहा है, उसमें जो मुतालबा किया गया है बार की जानब से, मेरे साथ वो आप पेपर भी देख सकते हैं कि जो जिसमें जो है वो मुतालबा किया गया डिस्ट्रिक्ट बार के जो सदर हैं उनकी जानब से ये कहा गया उस प्रेस रिलीज़ में मलक वकास रज़ा जो हैं जो सदर हैं डिस्ट्रिक्ट बार हाफिज़ाबाद के, उनकी जानब से और एडी तहर और फिदाब भट्टी जो सदर और सेक्रेटरी हैं तहसील पिंडी भटिया बार के, उनकी जानब से ये कहा गया कि बुनियादी तौर पर जो है वकला को रोका गया और नाम लेकर कहा गया कि राना जमील कैसर जो हैं उनके हवाले से कहा गया कि जनाब जमील कैसर जो हैं उनको उनके ओहदे से जो है वो हटाया जाए। और ये मुतालबा कहीं और नहीं किया गया, इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहबान को जो है ये ना सिर्फ प्रेस रिलीज़ और ख़त जो है वो लिखा गया बल्कि हाफिज़ाबाद में जो है वो हड़ताल की गई। इस वाक़े के ख़िलाफ़ वकला बिरादरी ने जो है वो हड़ताल की। अब इससे किस को फ़ायदा हो रहा है ये सोचने की बात है इलेक्शन कमीशन के लिए भी। और 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से भी ये बड़ा अहम वाक़या है कि जहाँ दीगर जगहों पर जो है वो उम्मीदवारों को रोका गया है, यहाँ तो जो है वो बार के साबिक़ सदर को जो है वो एक डीएसपी ने जो है ना सिर्फ रोका बल्कि कागजात तक जो है वो फाड़ दिए। वो वहाँ पर जो वाक़या हुआ है वो भी जो है मैं चाहूँगा कि वो थोड़ा सा जो है वो सुनने वाले और देखने वाले देखें कि किस तरह वो वाक़या पेश आया और पुलिस किस तरह जो है वो उनसे कागजात छीन रही है और वकला एहतजाज कर रहे हैं। मैं चाहूँगा कि वो झलक जो है वो आप ज़रूर देखें। जी पाकिस्तानियों, ये आपने देखा कि किस तरह जो है वो पुलिस जो रोक रही है, ये वाक़या कहीं और नहीं हुआ, ये वस्ती पंजाब के ज़िला हाफिज़ाबाद के अंदर ये वाक़या जो है ये पेश आया और उसमें जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाने से रोका गया है। एक साबिक़ सदर को, बार के साबिक़ सदर को जो है वो रोका गया जिस पर एहतजाज किया गया वकला बिरादरी की जानब से। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जहाँ एक तरफ साइफर केस में जो है वो बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को एक तरफ ज़मानत मिली है और साथ ही सख्त रिमार्क्स भी आए हैं सुप्रीम कोर्ट की जानब से। और उनका यह कहना था कि बुनियादी तौर पर इंतखाबात से रोकना जो है ये किसी तरह भी ठीक नहीं है, माजी में भी ऐसा होता रहा, ये नहीं होना चाहिए। और आईजी साहबान को एक दफ़ा फिर
ہدایات دی گئی ہیں کہ جناب وہ پی ٹی آئی کے جو خاص طور پر امیدواران ہیں ان کو جو ہے وہ نہ روکیں. اس پر جو ہے وہ کس طرح ریاست عمل کرتی ہے، آئی جی صاحبان جو ہے وہ کس طرح عمل کرتے ہیں، یا پھر اسی طرح کا معاملہ جو ہے وہ سامنے آتا ہے جس طرح حامد میر نے جو ہے وہ کہا کہ بلوچ حقوق کے حوالے سے، بلوچستان کے لاپتہ افراد کے حوالے سے بلوچ خواتین کو جو ہے وہ جس ناروا سلوک کا سامنا کرنا پڑا اور پھر کیمرہ چھیننے کی کوشش کی گئی. اس میں سینئر صحافی حامد میر نے کورٹ کو بھی آ کر بتایا کہ اشفاق وڑیچ کا انہوں نے براہ راست نام لیا. جہاں اسلام آباد میں اشفاق وڑیچ ہو یا حافظ آباد میں جمیل کیسر ہو، یہ طاقت کا جو استعمال ہے، جو پولیس کی جانب سے معاملات خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا فائدہ کس کو ملے گا؟ اس پر چاہیے کہ جناب وزیر اعظم جناب کاکڑ صاحب کو چاہیے، انوار اللہ کاکڑ کو، کہ ان کی اس سلسلے میں ضرور غیر جانبدارانہ تحقیقات کو یقینی بنائیں، کیونکہ وہ دھرتی، جس دھرتی سے وہ بیٹیاں آئی تھیں، وہ دھرتی جو ہے وہ انوار اللہ کاکڑ کی دھرتی بھی ہے، وہ پاکستان کی دھرتی ہے. بلوچستان کے لوگوں کو پہلے ہی بہت سارے گلے ہیں، پہلے ہی ان زخموں پر ہمیں مرہم رکھنے کی ضرورت ہے. ان زخموں پر ہم مرہم رکھیں گے تو تبھی جا کر جو ہے وہ آگے چل کر جو ہے وہ ایک بہتر پاکستان، ایک خوشحال پاکستان، اور ایک وہ پاکستان جہاں ہم امن کی بات کرتے ہیں، پھر کسی اور بیٹی کو جو ہے کہ کئی اور مائیں بہنیں اور بیٹیاں جو ہیں ان کو اس طرح کا سلوک کا سامنا نہ کرنا پڑے. بطور مہمان ہمارا فرض بنتا تھا کہ ہم بلوچستان سے آئی ہوئی ان نہتی خواتین کو ویلکم کرتے. اور میں یہاں یہ بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں پاکستانیوں کہ یہاں یہ امر بھی دلچسپی سے خالی نہیں کہ جہاں ایک طرف اعلان ہو رہے تھے، فواد حسن فواد اور مرتضیٰ سولنگی جو ہیں وہ بات کر رہے تھے کہ ان خواتین کو جو ہے وہ رہا کر دیا گیا، تو حامد میر کا یہ کہنا ہے کہ میں نے اس سلسلے میں جب بات کی تو اس پر ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب ان خواتین کو رہا نہیں کیا گیا. کیا ہی اچھا ہوتا اگر فواد حسن فواد وہاں سرکاری بلڈنگ میں پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں پریس کانفرنس کی بجائے وہ یہاں موقع پر آ کر جو ہے وہ چادر جو ہے وہ دیتے، ان کے سر کے اوپر چادر رکھتے، ان کو حوصلہ دیتے، تسلی دیتے، تو وہ خواتین جو ہیں وہ امید کے ساتھ جو ہیں وہ واپس جاتی. لیکن ایسا نہیں ہوا. کیوں ایسا نہیں ہوا؟ یہ ہم سب کے لیے سوچنے کا سوال ہے. اور دوسری جانب میں خاص طور پر یہ کہوں گا کہ اگر تو آپ کسی جماعت کو بین کرتے ہیں تو پھر تو سمجھ آتی ہے کہ یہ جماعت جو ہے یہ رنگ سے آؤٹ ہو گئی. لیکن اگر کوئی جماعت سیاسی حوالے سے ابھی تک جو ہے وہ ایگزسٹ کر رہی ہے اور اس کی امیدوار انتخابات میں حصہ لینا چاہتے ہیں اور ان کو پولیس زبردستی ان سے کاغذات چھینتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ شفاف انتخابات میں یہ بڑی رکاوٹ ہے. اس پر چیف الیکشن کمشنر کو بھی از خود نوٹس لیتے ہوئے ایسے تمام افسران کے خلاف جو یہ اس کارروائی میں مبینہ طور پر نہیں یقینی طور پر جو ہے وہ ملوث ہیں، فوٹیج بھی آپ نے دیکھ لی، ان کے خلاف کارروائی کرنے کی ضرورت ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ 8 فروری کے انتخابات میں عوام کیا فیصلہ کرتی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے واضح احکامات کے ذریعے آگاہ کر دیا ہے، بتا دیا ہے کہ انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے، اور تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے جو درخواست تھی اس کو بھی نپٹا دیا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح 8 فروری کو ہونے والے انتخابات میں عوام کو حق رائے دہی استعمال کرنے سے جو اگر روکنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس کے کیا اثرات ہوں گے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. بہرحال یہ ایک چھوٹی سی جھلک تھی، اور اس جھلک میں وسطی پنجاب کے ایک ضلع کی ایک چھوٹی سی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ اس پر وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پنجاب اور دیگر تمام جو ادارے ہیں وہ مل کر جو ہے وہ فیصلہ کریں گے کہ ایک JIT بنائی جائے، اور ایسے تمام افسران کو قانون کے دائرے میں لانے کی ضرورت ہے، کیونکہ کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہے. پاکستانیوں ہم امید کرتے ہیں کہ یہ انتخابات جو ہیں وہ پاکستان کی خوشحالی کے لیے، استحکام کے لیے اور سیاسی استحکام کے لیے ایک پیش خیمہ ثابت ہوں گے. انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نواز بھٹی کو کوفہ مزاج شہر اقتدار سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.